बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नासिर मीर BTA UK से आपके साथ हाज़िर हूँ। हम लोग रोज़ एक नई इख्तिरा सुन रहे हैं हाइब्रिड सिस्टम की। पहले तो ये देखना चाहिए अवाम की मालूमात के लिए कि हाइब्रिड है क्या। हाइब्रिड दो निज़ाम को मिलाकर बेहतर परफॉर्मेंस के लिए या बेहतरी के लिए बनाया जाता है। जैसे आप हाइब्रिड कार्स यूरोप में तो बहुत ज़्यादा चलती हैं, जिसमें गैस, पेट्रोल या डीज़ल के साथ इलेक्ट्रिक मोटर जो है वो इलेक्ट्रिक जनरेट करती है, जिसे परफॉर्मेंस भी बेहतर होती है और उसकी कास्ट कम आती है, उसका पेट्रोल कम खर्च होता है। तो ये दो निज़ाम को मिलाकर बेहतर परफॉर्मेंस के लिए, इकोनॉमिकली बेहतर परफॉर्मेंस करने के लिए ये इसको हाइब्रिड निज़ाम कहते हैं, जैसे हाइब्रिड कार्स होती हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर मेरे जैसे लोग जो स्टूडेंट लाइफ से सियासत में आए, जिन्होंने जमहूरियत के लिए जद्दोजहद की, जिन्होंने जमहूरियत के लिए ज़िया-उल-हक के मार्शल लॉ के दौर में सख्तियाँ बर्दाश्त की, हमें अपने घरों से कई माह गायब रहना पड़ा। तो हमने तो जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान के अंदर एक जमहूरी निज़ाम के लिए जद्दोजहद की। इमरान खान साहब को 30 साल हो गए हैं सियासत में आए और उनका एक ही है कि जमहूरी तरीके से नुमाइंदे मुंतखब होकर आए और पाकिस्तान में जमहूरियत हो, जो कि कायद-ए-आज़म का ख्वाब था। लेकिन ये हाजा आसिफ और इस तरह के जो लोग बार बार इन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपनी कमिटमेंट को एक मिलकर जो निज़ाम चला रहे हैं, जिसको ये हाइब्रिड निज़ाम का नाम दे रहे हैं, शर्म नहीं आती इन लोगों को। इन्होंने 30-30, 40-40 साल हो गए इनको हुकूमत में, और ये हर रोज़ जमहूरियत के नाम पर वोट लेते हैं, जमहूरियत का जो राग है वो लापते हैं और जमहूरियत करते हैं। जमहूरियत के ज़रिए जमहूरी तरीके से ये असेंबलियाँ सपोस्ट भी होनी चाहिए, जो कि नहीं होती। तो ये एक हाइब्रिड सिस्टम जिसमें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और सियासी लोगों को मिलाकर नए निज़ाम की तरफ ये जा रहे हैं। मैं समझता हूँ ये एक इंतहाई घिनौना और गंदा फेल है पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर, कि आप फौज खुद कहती है कि हमारा सियासत से तल्लुक़ नहीं है, हमें सियासत से दूर रखें। लेकिन फ़ौज ही इन फॉर्म 47 के ज़रिए इन लोगों को लेकर आई और ये आज उसी निज़ाम का हिस्सा बनाकर फ़ौज को, जिसको हाइब्रिड निज़ाम का इन्होंने नाम दिया हुआ है, इनको ज़रा भी शर्म नहीं आती कि ये हाइब्रिड कोई कार है जिसमें आप दो टेक्नोलॉजी को मिक्स कर मुल्क चला रहे हैं। नहीं, फ़ौज का काम मुल्क चलाना नहीं है। फ़ौज का काम है मुश्किल हालात में अवाम की मदद करना, जंगों के अंदर मुल्क की हिफाजत करना, मुल्क की सरहदों की हिफाजत करना। फ़ौज का काम सियासत नहीं है। ये गंदे लोग, ये नून और शीन और पीपल पार्टी जो गंदा खेल खेल रही है, ये बार बार फ़ौज को इसके अंदर लेके आते हैं और फ़ौज भी ज़ाहिर है अपने मफाद के लिए भी वो भी लोगों को भी यूज़ करते हैं। हम किसी सूरत इस हाइब्रिड निज़ाम को ना कबूल करते हैं, ना ये पाकिस्तान के लिए बेहतर है। ये पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क के लिए बना था, जमहूरियत के लिए बना था, जमहूर के लिए बना था, जहाँ पे इंसाफ होगा, वेलफेयर स्टेट होगी, इस्लाम के नाम पे बना था। हाइब्रिड निज़ाम के लिए नहीं बना था। ख्वाजा साहब, ये हाइब्रिड निज़ाम कभी भी कामयाब नहीं होगा। आप इसको कह रहे हैं कि अभी ये निज़ाम चल रहा है और राना साहब की जो स्टेटमेंट है, वो जो उनको सॉफ्टवेयर अपग्रेड किया गया है, ये आप लोग इनकी स्टेटमेंट पढ़ें, इनकी सुने, ये मीडिया में आके क्या कह रहे हैं। राना सलामुल्लाह कुछ दिन पहले कुछ कह रहे थे और अब वो कुछ और कह रहे हैं, क्योंकि उनका सॉफ्टवेयर भी इसी निज़ाम ने, हाइब्रिड निज़ाम ने अपग्रेड किया। उधर हनीफ अब्बासी वो अपने ही ख्वाजा आसिफ को जूते मारने ही रह गया था, बाकी तो कोई कसर नहीं छोड़ी उन्होंने। जो ख्वाजा आसिफ की उन्होंने फॉर्म 47 की असेंबली के अंदर
جو انہوں نے اس کی مٹی پلیت کی ہے۔ لیکن خواجہ آصف ابھی بھی ان کو پتا ہے کہ وہ ہائیبرڈ نظام کو کیوں کہہ رہے ہیں، اس لیے کہ نون لیگ کو پتا ہے کہ الیکشن لڑ کر وہ کبھی بھی پاکستان کے اوپر حکمرانی نہیں کر سکتے، اسی لیے وہ اس نظام کو اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو جو ہڈن ایجنڈا ہے، جو بیسیکلی تو ایک مارشل لا کی صورت ہے اس وقت، جس طریقے سے ڈکٹیٹر ملک کو چلا رہے ہیں، تو یہ تو کٹ پتلی ہے ان کی فارم 47 کے جو بیٹھے ہیں، وزیر اعظم ہو، وزیر اعلیٰ ہو، ان کے جو منسٹر ہیں جن کو شرم یا نام کی چیز ہی نہیں ہے، یہ اتنے بے شرم ہو گئے ہیں کہ اب یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ کو ہائیبرڈ نظام کا نام دے رہے ہیں۔ ہم آپ کا یہ چورن نہیں بکنے دیں گے۔ عمران خان کو فوراً رہا کرنا چاہیے اور ان کے اوپر جو جیلی مقدمات ہیں ان کو ختم کریں، ان کی وائف، ان کے تمام کارکنوں اور لیڈروں کو رہا کریں۔ یہ ہائیبرڈ نظام یہ نہیں ہے کہ آپ ڈکٹیٹر کے ذریعے ملک کو چلا رہے ہیں اور آپ ان کے کرندے بن کر آپ باریاں لے رہے ہیں۔ نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان میں حقیقی جمہوریت ہی ملک کو آگے لے کے جا سکتی ہے، ایک سچا لیڈر ہی پاکستان کو آگے لے کے جا سکتا ہے۔ حقیقی نمائندے جب منتخب ہو کے آئیں گے تو وہی نظام کو بہتر کریں گے۔ ہمیں پاکستان میں کسی ہائیبرڈ نظام کی ضرورت نہیں ہے۔ ملٹری اگر خود کہتی ہے کہ ہم سیاست میں نہیں آنا چاہتے، ہمارا دخل نہیں، تو پھر آپ کون ہوتے ہو؟ آپ مامے بنتے ہو جو آپ ان کو دھکیل کر لاتے ہو، پھر آپ ان کے ذریعے اقتدار میں آتے ہو، وزارتیں لیتے ہو، مفادات حاصل کرتے ہو، مراد لیتے ہو، جعل سازی سے پیسہ بناتے ہو۔ یہ چینی مافیا اور یہ جتنے لوگ ہیں، یہ صرف اور صرف اپنی کمزوریوں پر پردہ ڈالنے کے لیے، اپنی فائلیں بند کروانے کے لیے یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دے رہے ہیں، اور جس کا نام انہوں نے ہائیبرڈ نظام رکھا ہے، جہاں دو نظام مل کر ملک چلائیں گے۔ نہیں بھائی جان، دو نظام نہیں چلیں گے، نظام ایک ہوگا، وہ ہوگا جمہوری نظام، وہ ہوگا عوام کے نمائندے منتخب ہو کر آگے آئیں اور وہ ملک چلائیں۔ سیاستدان کا کام ہے ملک چلانا، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کام نہیں ہے، ان کا کام ہے، وہ قابل احترام ہے۔ پاکستانی فوج قابل احترام ہے، ان کا کام ہے سرحدوں کی حفاظت کرنا، نہ کہ سیاست کرنا۔ اس لیے پہلے تو آپ لوگ آپس میں لڑ رہے، ابھی نون اور شین کی جو لڑائی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ خواجہ آصف، رانا اور باسی یہ آپس کے اندر ایک دوسرے کو جس طریقے سے ایک دوسرے کے گریبان پکڑ رہے ہیں، یہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان صاحب رہا ہوں گے، ان کے تمام مقدمات جعلی ہیں، وہ جعلی ثابت ہوں گے، وہ ختم ہوں گے، اور یہ نظام بھی گندا ہوگا، اور یہ سیاستدان جو فارم 47 سے آئے ہیں یہ بھی گندے ہوں گے۔ وہ جیل میں بیٹھ کر ہر ایک کو بے نقاب کر رہا ہے، اس نے اس نظام کو چیلنج کیا ہوا ہے۔ ہم عمران خان کی جو سوچ ہے ہم اس کے ساتھ ہیں۔ عمران خان کی جو نظام، جس طریقے سے وہ ملک کو ویلفیئر اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں، قائد اعظم کا پاکستان بنانا چاہتے ہیں، عمران خان کی جدوجہد میں، جمہوریت کی جدوجہد میں، انصاف کی جدوجہد میں، مدینہ ریاست کے نظام کی طرف لے کر ملک کو جانے میں، ان کی اس جدوجہد میں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم اوورسیز پاکستانی، بلکہ اب تو 80-90% پاکستانی عمران خان سے بہت محبت کرتے ہیں۔ وہ سب ایک ہی بات کہتے ہیں کہ عمران خان کو رہا کرو تاکہ پاکستان بہتری کی طرف جائے۔ اس ہائیبرڈ نظام نے پاکستان کو اکنامکلی تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ لوگ اپنی ٹیلی نور بھی اب پاکستان سے جا رہے ہیں، لوگ اپنی فیکٹریاں بند کر رہے ہیں، جائیدادیں بیچ کر دبئی میں، یورپ میں سیٹل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ نظام فیل ہو چکا ہے، یہ نظام کسی صورت پاکستان کو نہیں بچائے گا، تباہ کرے گا۔ اس نظام کی ہم کبھی حمایت نہیں کریں گے۔ پاکستان زندہ باد، جمہوریت زندہ باد، اور عمران خان زندہ باد۔